तस्वीर बनाओ। नहीं नहीं, तस्वीर तो बना लेना, लेकिन आप वीडियो बनाओ ना। शुरू करो ना। कर दिया। अस्सलाम वालेकुम अहबाब, ज़ैबनिसा ज़ेबी आपसे मुखातिब हूँ और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरे काम के हवाले से पाकिस्तान में 5 एमफिल जो है वो मुकम्मल हो चुके हैं। इस एमफिल का मैं तस्करा अभी कर चुकी थी चंद दिन पहले, और इस एमफिल का मैं तस्करा चंद दिन पहले कर चुकी थी। चूँकि ये आज हार्ड कॉपी मेरे हाथ में आई है, तो मैंने मुनासिब समझा कि आपको इसके ये देखिएगा, ताकि मैं आप लोगों को अंदाज़ा हो सके कि वाकई ये एमफिल हो गया है और हार्ड कॉपी जो है यहाँ मौजूद है। तो ये एमफिल ज़ैबनिसा ज़ेबी के अफसानों के किरदारों का तहकीकी व तनक़ीदी मुताला, इसका उन्वान है। और मकाला निगार हैं नीलम बेगम, निगरां इनके थे प्रोफेसर डॉक्टर इजहार साहब, शुबा उर्दू इस्लामिया कॉलेज यूनिवर्सिटी पेशावर। और ये सेशन था इनका 2018 से 2020। तो ये मकाला मुकम्मल हो गया है। नीलम बेगम ने मुझे आज ही भेजा है और ये हार्ड कॉपी मैं इसीलिए आप सब लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, ताकि आप लोगों को अंदाज़ा हो सके कि मैंने जो आपसे कहा कि 5वां मकाला मेरा मुकम्मल हो गया, आपको उसके बारे में आगाही दे सकूं। तो मकसद यहाँ पर कोई ख़ुद नुमाई नहीं है, ये बात जहन में रखिएगा। ना इसमें कोई ख़ुद नुमाई का अंसर शामिल है, ना ही कोई और ऐसी बात है, बल्कि सिर्फ वजह यह है कि ये एक प्रूफ के तौर पर, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हमें सोशल मीडिया जो है वो एक ऐसी जगह है जहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है वो फ़ेक चीज़ें हमें नज़र आती हैं। कभी किसी का कुछ नज़र आता है, कभी कोई अपने बारे में कुछ बता रहा होता है, लेकिन उसके हमें प्रूफ नहीं मिल रहे होते, और जब उनसे प्रैक्टिकली प्रूफ के लिए कहा जाता है तो नज़र नहीं आती वो चीज़ें। तो फिर जो है वो चीज़ मशकूक सी हो जाती है, सस्पिशियस हो जाती है। तो इसी हवाले से मैं नहीं चाहती कि मेरे बारे में कोई ऐसी बात कहे, और मैं हर अपनी जो भी मुझे कोई अवार्ड मिलता है या कोई ऐसी चीज़ होती है या ऐसी काबिल ज़िक्र बात होती है, तो मैं उसको आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ और प्रूफ के साथ शेयर करती हूँ, ताकि अगर किसी को कोई शक व शुबा हो तो उसके दिमाग से और दिल से निकल जाए। तो ये मैंने आपको बताया, मेरा 5वां मकाला जो मेरे एमफिल जो मेरे काम पर हुआ है वो है नीलम बेगम ने किया है, और ये पेशावर से हुआ है, ठीक है। और इनके जो सरबरा थे प्रोफेसर डॉक्टर इजहार साहब थे, ठीक। और ये मेरे अफसानों के हवाले से हुआ है, और इसका उन्वान था ज़ैबनिसा ज़ेबी के अफसानों के किरदारों का तहकीकी तनकीदी जायज़ा, ठीक। अब मैं आपको अपने 5 मकाले भी दिखाना चाहूँगी इसी के साथ साथ। जी अहबाब, अभी मैं आपसे बात कर रही थी कि मैंने आपको 5वां मकाला दिखाया एमफिल का, जो कि पेशावर यूनिवर्सिटी से हुआ, और ये एक और मकाला जो पेशावर यूनिवर्सिटी से हुआ है। मैं 5 मकाले आपको इस वक्त दिखाना चाह रही हूँ, ताकि आपके पास ये सबूत रहे और गवाही रहे कि हाँ, मैंने जो बात की है उसमें किस हद तक सदाकत है। तो ये एक और मकाला जो कि ये भी पेशावर से ही हुआ है, और इसका भी सेशन 2018 और 2020 है। और ये मकाला भी तहकीकी मकाला जो है अफसानवी अदब में औरतों के मसाइल पर हुआ है, ठीक है। औरतों के मसाइल पर, यानी अफसाना निगारी पर मेरे 2 मकाले ये हो चुके हैं। और ये मकाला निगार जो हैं ये हमारे मोहम्मद आज़म हैं, और इनके जो निगरां थे वो प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अब्बास थे। तो ये मोहम्मद आज़म का मकाला है जो उन्होंने मेरे अफसाना निगारी के हवाले से किया है। और इससे कबल जो मैंने भी आपको दिखाया था वो भी मकाला अफसाना निगारी पर हुआ था, वो मेरे अफसाना निगारी के किरदारों पर किया गया है। और ये अफसाना निगारी में ज़ैबनिसा ज़ेबी की अफसाना निगारी में औरतों के मसाइल पर किया गया है। ये 2 मकाले मैंने भी तस्वीर दिखाई है। अब मैं आपको और मकाले भी दिखा रही हूँ, ताकि 5 मकाले आपके सामने हों और तस्दीक रहे। ये तीसरा मकाला मैं आपको दिखा रही हूँ, सूबिया नवाज़ ने किया है एमफिल, और इसके निगरां प्रोफेसर डॉक्टर मंसूर अहमद कुरैशी साहब, और इंस्टीट्यूट ऑफ ये सदर पंजाब से हुआ है, ये मुल्तान से, ठीक है। और इसका सेशन था 2017 से 2019। और ये ज़ैबनिसा ज़ेबी की शायरी का तनकीदी तहकीकी मताला है। तो ये शायरी के हवाले से हुआ है, सारे मजमूए तो शामिल नहीं हैं, लेकिन चंद जिन मजमूओं पर हुआ है शायरी के हवाले से हुआ है ये। तो ये किया है सूबिया नवाज़ ने मुल्तान से।
یہ اگلے مقالے کا بھی میں آپ کے سامنے دوبارہ سے اس کو دکھانا چاہ رہی ہوں۔ یہ مقالہ جو ہے یہ بھی شاعری کے حوالے سے ہوا ہے، زیب السزیبی کی شاعری کا انتقادی مطالعہ، اور یہ مقالہ نگار ہیں روبینہ رمضان کیانی، انہوں نے ایم فل کیا ہے 2014 اور نہیں سوری یہ تو ان کا رجسٹریشن نمبر ہے، ان کا مقالہ 2019 میں مکمل ہوا ہے۔ انہوں نے کیا ہے جامعہ شاہ عبد اللطیف خیرپور سندھ پاکستان، یعنی شاہ عبد اللطیف خیرپور یونیورسٹی سندھ پاکستان سے انہوں نے کیا ہے۔ یہ ہیں روبینہ رمضان کیانی اور یہ ایم فل میری شاعری کے حوالے سے ہوا ہے۔ یہ دیکھیے گا 5واں میں آپ کے ساتھ اپنا مقالہ یہ شیئر کر رہی ہوں جو ایم فل میرے کام پر ہوا ہے۔ یہ زیب النساء بہت ہلکا سا شاید لکھا ہوا ہے، زیب السزیبی کی غزل کا موضوعاتی جائزہ، اور غزل جو ہے یہ ایم فل کا مقالہ چودھری عثمان علی نے نیشنل یونیورسٹی آف ماڈرن لینگویجز اسلام آباد سے کیا ہے جنوری 2019 میں، ٹھیک ہے۔ تو آج اس کا مقصد یہ میں سب آپ کے سامنے ایک ایٹ اے ٹائم دکھا دیتی ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ یہ 5 مقالے میرے کام پر ہو چکے ہیں۔ یہ دیکھ لیجیے گا، یہ دیکھیے گا، اور یہ مقصد صرف یہی ہے کہ تصدیق رہے، کیونکہ بہت سے لوگ بعد میں کچھ اعتراضات بھی اٹھاتے ہیں، کچھ سوال بھی ایسے کرتے ہیں، تو ان کے لیے ایک ثبوت کے طور پر بھی آپ سب لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جب میں کتابوں کا تذکرہ کرتی ہوں تو میں نے اس کی کئی بار ویڈیو بھی بنا کر ڈالی ہیں اپنی کتابوں کے حوالے سے بھی، اور جو بھی چیز ہوتی ہے اس کے بارے میں نے مکمل آپ لوگوں کو آگاہ رکھا ہے اور پروف کے ساتھ رکھا ہے۔ اور میرا ایک بروشر جو ہے 62 صفحے کا غالباً ہے، 62 پیجز کا ہے، جس میں میں نے اپنی ایک چیز، ایک مشاعرہ، عالمی مشاعرے میں مہمان خصوصی اور باقی جتنے بھی میں نے مشاعرے دنیا بھر میں اور جو اعزازات ایوارڈ ہر چیز کا میں نے پورا ریکارڈ، میری تعلیم، میری شادی، میرا گھر، میرے بچے، میری فیملی، سارا 62 صفحات کا میں نے ایک بروشر الگ سے شائع کیا ہوا ہے 64 پیجز کا، میرے ہسبینڈ نے تصحیح کر دی، تو وہ اس میں نے ایک چیز تاریخ کے ساتھ نوٹ کی ہوئی ہے، اور وہ میں بروشر ہر ایک کو دیتی ہوں جس کو بھی ضرورت پڑتی ہے کہ اگر میرے بارے میں کوئی تصدیق چاہیے ہو یا پروف جاننا ہو یا کوئی معلومات لینی ہو، تو اس میں نے تاریخ اور سن کے ساتھ میں نے ہر چیز محفوظ کر دی ہے۔ اور آپ سب لوگوں کی بہت شکر گزار ہوں، اور زیب السزیبی آپ سے مخاطب تھی، اور آج اس کا مقصد صرف یہی تھا کہ میرے پاس ہارڈ کاپی 5ویں مقالے کی آج سامنے آئی تھی، تو میں نے چاہا تھا کہ میں اس کو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں۔ نیلم بیگم کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے یہ مقالہ مجھ پر تحریر کیا، محمد اعظم کا بہت بہت شکریہ کہ جنہوں نے محمد اعظم کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے یہ مقالہ میرے کام پر تحریر کیا ایم فل کا۔ اس کے علاوہ چودھری عثمان علی کا ماشاءاللہ، یہ بھی سب اب جو ہے ہمارے یہ اساتذہ میں شامل ہو گئے ہیں، ان کا بھی بہت شکریہ جنہوں نے نیشنل یونیورسٹی آف ماڈرن لینگویجز سے یہ ایم فل میرے کام پر کیا شاعری کے حوالے سے۔ اور یہاں میں دوبارہ سے ان کا بھی اپنی روبینہ رمضان کیانی کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں جو ان کا تعلق شاہ عبد اللطیف خیرپور یونیورسٹی سندھ کراچی سے، ان کا بھی بہت بہت شکریہ، انہوں نے ایم فل میرے کام پر کیا۔ ایک اور رہ گیا ہے، یہ جو مقالہ ہے یہ صوبیہ نواز نے کیا ہے، ملتان سے کیا ہے، پنجاب ملتان سے صوبیہ نواز نے میری شاعری کے حوالے سے کیا تھا، تو ان کی بھی میں بہت شکر گزار ہوں۔ ان سارے طلباء و طالبات کی میں بہت شکر گزار ہوں جنہوں نے میرے کام پر یہ مقالے کیے ہیں۔ تو آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور یہاں میرا بالکل بھی مقصد خود نمائی نہیں ہے، یہ اپنے ذہن میں رکھیے گا، صرف ثبوت کے طور پر میں نے آپ کے ساتھ یہ چیز شیئر کی ہے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔